इस्लामिक MCQs उर्दू नॉलेज सबके लिए। सवाल: वो कौन से नबी हैं जो 12 साल की उम्र में बादशाह बने थे? जवाब: हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल: हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों की तादाद कितनी थी? जवाब: 12 तादाद थी। सवाल: कौन सी जगह झाड़ू देने से नेक बीवी मिलती है? जवाब: ये मिथ है। सवाल: किस अमल से शहादत का मर्तबा हासिल होता है? जवाब: बावजू रहने से। सवाल: किस नबी को एक मछली ने अपने मुंह में डाल लिया था? जवाब: हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को। सवाल: जन्नत कहाँ नमाज पढ़ते हैं? जवाब: घास में। सवाल: अल्लाह ने सबसे पहले किस जानवर को पैदा फरमाया? जवाब: मछली, जिसका नाम लूतिया है। सवाल: कौन सा जानवर फरिश्तों को देखकर बोलता है? जवाब: मुर्गा। सवाल: वो क्या है जिसमें गोश्त व खून नहीं मगर सांस लेती है? जवाब: सुबह। सवाल: इस नबी की कौम पत्थर बन गई थी? जवाब: हजरत लूत अलैहिस्सलाम। सवाल: हजरत आदम अलैहिस्सलाम कौन सी जबान बोलते थे? जवाब: अरबी जबान। सवाल: सबसे पहले मिसवाक किस नबी ने की? जवाब: हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। सवाल: हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से किस जगह नाजिल होंगे? जवाब: दमिश्क से। सवाल: किसका घोड़ा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताक़ुब करते हुए जमीन में धंस गया? जवाब: सराका बिन मालिक। सवाल: हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की वालिदा का नाम क्या था? जवाब: राहिल बिन्ते लाबान। सवाल: मरने के बाद रूह कहाँ जाती है? जवाब: आलिम बरज़ख में। सवाल: नाबालिग बच्चों के गुनाहों की सजा क्या है?
جواب: بچپن کی تکلیف۔ سوال: مسلمانوں پر شراب کب حرام ہوئی؟ جواب: 4 ہجری میں۔ سوال: اذان کے وقت کیا کرنا چاہیے؟ جواب: اذان کا جواب دینا چاہیے۔ سوال: اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو کس کام پر مامور کیا؟ جواب: وحی انبیاء تک پہنچانے کے لیے۔ سوال: سنت اور نفل نماز کہاں پڑھنا بہتر ہے؟ جواب: گھر پر۔ سوال: جنت میں کس نبی کی 3 عورتوں سے شادی ہوگی؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال: بی بی مریم علیہ السلام کی پرورش کس نے کی؟ جواب: حضرت زکریا علیہ السلام نے۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں کتنے سال رہے؟ جواب: 33 سال۔ سوال: اللہ نے کس فرشتے کو روزی اور بارش پر مامور کیا؟ جواب: حضرت میکائیل علیہ السلام۔ سوال: اللہ نے قرآن میں کس شہر کی قسم کھائی ہے؟ جواب: مکہ مکرمہ کی۔ سوال: حضرت آدم سے پہلے زمین پر کون آباد تھا؟ جواب: جنات۔ سوال: کس نبی نے اپنے ماموں کی 4 بیٹیوں سے شادی کی تھی؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام۔ سوال: دوزخ میں کتنے فرشتے مقرر ہوں گے؟ جواب: 19 فرشتے۔ سوال: حضرت نظام الدین اولیاء کا مزار کہاں ہے؟ جواب: دہلی میں۔ سوال: حضرت خالد بن ولید کو کس جنگ میں سپہ سالاری سے معزول کیا گیا؟ جواب: جنگ حمص کے موقع پر۔